इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद की जानिब से डी चौक एहतजाज पर दर्ज मुकदमात से डिस्चार्ज होने के बावजूद पुलिस ने कारकुनान को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर से गिरफ्तार कर लिया। तहरीक इंसाफ डी चौक एहतजाज केस में शनाख्त परेड पर भेजे गए मुल्जिमान को अदालती औकात खत्म होने के बावजूद इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश नहीं किया गया। इस पर इजहार बरहमी करते हुए जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने पुलिस को अहकामात जारी किए कि आधे घंटे के अंदर मुल्जिमान को कमरा अदालत पहुंचाया जाए, वरना आईजी इस्लामाबाद को तलब कर लिया जाएगा। मुल्जिमान को अदालत पेश करने के बाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने 81 मुल्जिमान को केस से डिस्चार्ज किया, लेकिन डिस्चार्ज होने वाले मुल्जिमान को पुलिस ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर से फिर गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान के अहल खाना ने गिरफ्तारी पर शोर मचाया। पुलिस ने सहाफियों को कवरेज करने से रोका, बल्कि रिपोर्टिंग करने पर धमकियां भी दी। मुल्जिमान के वकला अंसर कियानी ने डिस्चार्ज होने वाले मुल्जिमान की दोबारा गिरफ्तारी से जज अबुल हसनात जुल्करनैन को आगाह कर दिया। अदालत ने थाना खन्ना के 54, थाना I9 के 16 और थाना कोहिसार के 11 मुल्जिमान को डिस्चार्ज किया, जबकि थाना कोहिसार के 48 मुल्जिमान को 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए पीटीआई ने कोई शर्त नहीं रखी, सिर्फ मुतालबात रखे हैं। गुफ्तगू उन्हें मुतालबात पर होगी। अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकजई ने तहरीक इंसाफ से सिविल नाफरमानी की तहरीक मौखर करने की अपील की। कहा, मसाइल का हल बातचीत से निकले तो अच्छा होगा, ऐसा ना हुआ तो तहरीक चलाना पड़ेगी। मुज़ाकरात होने चाहिए, हर स्टेज पे होने चाहिए और कंप्रहेंसिव मुज़ाकरात होने चाहिए, अनकंडीशनल मुज़ाकरात होने चाहिए, ताकि अगर बात आगे बढ़ती है पॉलिटिकल मसाइल का पॉलिटिकल हल मुस्तकिल ढूंढना बड़ा लाजिम होता है। कंडीशन किसी ने नहीं लगाई ना, हमने लगाई, उनकी किसी और की तरफ से आई है। वो हमारे मुतालबात है, वो मुतालबात है। मैं तो ज़ाती यही समझता हूँ कि अब बस होने चाहिए, बस बहुत हो गया। आगे बढ़ते हैं। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी पर पाकिस्तान और भारत के क्रिकेट बोर्ड्स के दरमियान तमाम मामलात पर मफाहमत हो गई है। ज़राए के मुताबिक चैंपियंस ट्रॉफी के मामले पर अब किसी किस्म की कोई पेचीदगी बाकी नहीं रही। मुआहिदों का काम हतमी मरहले में पहुंच चुका है। आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से ऐलान करना है। अगर इतवार को छुट्टी की वजह से ऐलान ना हो सका तो पीर तक ऐलान होने का इम्कान है। और जियो स्पोर्ट्स में आपको बताएं कि पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान तीसरा T20 मैच बारिश की नज़र हो गया है। मुसलसल बारिश की वजह से अंपायर्स ने मैच को ख़त्म करने का फैसला किया। 3 T20 मैचेस की सीरीज़ में जनूबी अफ्रीका को 2-0 की बढ़तरी हासिल है। जोहान्सबर्ग में होने वाला पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान तीसरा T20 मैच बारिश की वजह से मनसूख हुआ। मैच का टॉस भी ना हो सका। मुसलसल बारिश की वजह से अंपायर्स ने मैच मनसूख करने का फैसला किया। T20 मैचों की सीरीज 2-0 से जनूबी अफ्रीका के नाम रही। पहले मैच में जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान को 11 रन से शिकस्त दी थी, दूसरा 7 विकेटों से जीता था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास 17 दिसंबर को बुलाने की एडवाइस सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को भेज दी है। ज़राए के मुताबिक मुश्तरका इजलास में मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल समेत 8 बिल पास कराए जाएंगे। ज़राए के मुताबिक मदारिस बिल पर हुकूमत और JUIFA के दरमियान मुशावरत भी हुई है। इससे पहले बिल पर सदर मुमलिकत के एतराज़ पर रहनुमा JUI हाफिज़ हमदुल्ला ने रद्द अमल दिया कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। एतराज़ात से साबित हुआ कि असल मकसद मदारिस को फैटफ के कहने पर फैटफ के हवाले करना है। हाफिज़ हमदुल्ला को जवाब देते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि सदर के एतराज़ में फैटफ का जिक्र नहीं। मदारिस के रजिस्ट्रेशन को फैटफ से जोड़ना बेसरोपा तखय्युल और ख्याल आराई के बराबर है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान का कहना है कि मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर आसिफ अली जरदारी ने कोई रुकावट नहीं डाली। मदारिस बिल पर मौलाना फजलुर रहमान समेत तमाम उलमाए कराम को एक पेज पर लाना है। वफाकी वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुताल्लिक़ बिल उजलत और मखसूस हालात में मंजूर हुआ था। कराची में गुफ्तगू करते हुए खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि मदारिस की तंजीमों की अक्सरियत को बिल पर एतराज़ात हैं। 15 में से 10 वफाक खाए मदारिस ने बिल पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उस वक्त जो कैफियत थी और थोड़ी सी उजरत भी थी, लेकिन उस वक्त जो मदारिस से ताल्लुक़ रखने वाली अक्सरियत थी
اس نے اس طرح کانٹیکٹ نہیں کیا. اس بل کے پاس ہونے کے بعد کیا تو میں اندازہ ہوا جب اکثریت ہی مدارس سے تعلق رکھنے والے جو 15 مختلف وفاق ہیں ان میں سے 10 کے قریب ہمارے اس فیصلے سے جو کہ لیجسلیشن کے ذریعے ہوئی تھی اس سے اتفاق نہیں کرتے. تو ہم نے اس کو ریویو کرنے کا اور اس پہ بات کرنے کا فیصلہ کیا تھا. اس دن ہم نے ان کو بلا کر سن لیا, وہ انہوں نے ہمیں بلکہ بلایا تھا ابھی جو پریس کانفرنس ہوئی تھی, اور ہم نے سن لیا تو اس پہ کام کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے دورہ چین کے 6ٹے روز گوانگژو میں انویسٹمنٹ کانفرنس کی صدارت کی. کانفرنس میں چین اور ہانگ کانگ کی 60 سے زائد نمایاں کمپنیوں کے حکام شریک ہوئے. کانفرنس میں پاک چائنا فری ٹریڈ کے بارے میں تجاویز اور سفارشات کا جائزہ لیا گیا. مریم نواز نے پنجاب کو چینی کمپنیز کے لیے لینڈ آف اپرچونٹی قرار دیا. چین کے شہر گوانزو پہنچنے پر وزیر اعلیٰ مریم نواز کے اعزاز میں اسٹیٹ ڈنر کا اہتمام کیا گیا. گوانزو کے وائس گورنر زینگ گزی سے ملاقات میں مریم نواز کا کہنا تھا کہ دورہ چین میں بہت کچھ جاننے, سمجھنے اور دیکھنے کا موقع ملا ہے. انہوں نے کہا کہ مریم نواز کی آمد کو خوش بختی سمجھتے ہیں. وزیر اعلیٰ نے بعد میں انویسٹمنٹ کانفرنس کی صدارت کی جس میں صحت, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, زراعت, IT اور دیگر شعبوں کے نمائندے شریک ہوئے. چینی کمپنیوں نے پنجاب میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا. مریم نواز نے فوکل پرسن مقرر کرنے کے علاوہ ورکنگ گروپ اور ہیلپ ڈیسک قائم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ چینی کمپنیوں کو 1 ونڈو آپریشن کے تحت سہولتیں ملیں گی. پنجاب میں زیرو ویسٹ مشن شروع ہو چکا ہے. ویسٹ کو قابل تجدید انرجی میں تبدیل کرنے کے منصوبے شروع کر رہے ہیں. نینو ٹیکنالوجی کے ذریعے زرعی انقلاب برپا کیا جا سکتا ہے. سستی بجلی کے لیے ونڈ مل, سولر انرجی اور قابل تجدید انرجی ذرائع پر پوری توجہ دی جا رہی ہے. ایکو سسٹم میں بہتری کے لیے اصلاحات بھی متعارف کرائی جا رہی ہیں. میگا سولرائزیشن پروجیکٹ میں چینی کمپنیوں کے اشتراک کا خیر مقدم کریں گے. ای کامرس انکیوبیٹر سینٹر اور ای لرننگ میں بھی سرمایہ کاری کو ویلکم کریں گے. چینی کمپنیاں نواز شریف IT سٹی میں بھی سرمایہ کاری کر سکتی ہیں. ملک میں جعل ساز نت نئے طریقوں سے عوام کو لوٹنے لگے ہیں. عوام مالی معاملات میں احتیاط کریں. نیب نے وارننگ جاری کر دی. کہا احتیاط پچھتاوے سے بہتر ہے. باخبر رہیں اور محفوظ رہیں. نیب نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ غیر رجسٹرڈ ہاؤسنگ اسکیمز کی فائلیں نہ خریدیں. ATM کارڈ بلاک ہونے کے پیغامات جعلی ہوتے ہیں. ایسا پیغامات کا جواب نہ دیں, نہ کوئی تفصیل فراہم کریں. اس کے علاوہ سرمایہ کاری کے بدلے میں بڑے انعام کا وعدہ بھی فراڈ ہوتا ہے. اس کے جھانسے میں نہ آئیں. نیب نے عوام سے کرپٹو کرنسی کی آن لائن ٹریڈنگ کے فراڈ سے بھی محتاط رہنے کا کہا ہے. پرائیویٹ لون ایپس بھی فراڈ کی ایک قسم ہے, اس پر بھی اعتبار نہ کیا جائے. پونزی اسکیمز کا فراڈ بھی زوروں پر ہے. اس کے علاوہ آن لائن لاٹری کی اسکیمز کے فراڈ سے بھی بچا جائے. نیب نے پیغام میں کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ فنڈز کے جعلی پیغامات بھی بڑھ گئے ہیں. اس کے علاوہ فارن کرنسی کی آن لائن ٹریڈنگ بھی فراڈ ہے. نیب نے عوام سے کہا ہے کہ عوام اپنے بینک اکاؤنٹ کی معلومات کسی کو نہ دیں. زیادہ اور غیر حقیقی منافع کے لالچ میں نہ آئیں. تصدیق کر لیں کہ سرمایہ کاری کی اسکیم مجاز اتھارٹی سے منظور شدہ ہے. سپریم کورٹ میں ججز تعیناتی کے لیے رولز تشکیل دینے والی کمیٹی کے چیئرمین جسٹس جمال بندوخیل نے جسٹس منصور علی شاہ کو جوابی خط ارسال کر دیا. جسٹس جمال بندوخیل نے جوابی خط میں جسٹس منصور علی شاہ کو بتایا کہ آپ نے ججز کی تعیناتی کے لیے خط میں جو تجاویز دیں ان میں سے زیادہ تر ڈرافٹ میں پہلے سے ہی شامل ہیں. 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ عدالت کے سامنے ہے, اس پر بات نہیں کرنا چاہتا. جسٹس جمال بندوخیل نے جوابی خط میں کہا ہے کہ آپ نے اپنے خط میں 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق بات کی. میں 26ویں آئینی ترمیم پر بات نہیں کرنا چاہتا کیونکہ معاملہ عدالت کے سامنے ہے. آپ کا 12 دسمبر 2024 کا خط گزشتہ روز موصول ہوا. آئینی پاکستان جوڈیشل کمیشن کو رولز تشکیل دینے کا اختیار دیتا ہے. چیئرمین رولز کمیٹی کے خط میں کہا گیا ہے کہ کمیٹی کو ججز کی تعیناتی کے لیے ضوابط تیار کرنے کا ٹاسک دیا گیا. اس کمیٹی کے 2 اجلاس پہلے ہی ہو چکے ہیں. آپ نے خط میں جو تجاویز دیں ان میں سے زیادہ تر تجاویز ڈرافٹ میں پہلے سے ہی شامل ہیں. یہ ڈرافٹ میں نے آپ کے خط سے پہلے ہی ذاتی طور پر آپ سے شیئر کر دیا تھا. جسٹس جمال بندوخیل نے انہیں مشورہ دیا کہ وہ لاہور اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کی تعیناتی کے لیے اپنے امیدواروں کے نام ضوابط کی منظوری کے بعد تجویز کریں. مری ڈیولپمنٹ پروگرام کے خلاف ملکہ کوہسار مری میں آج گرینڈ عوامی جرگے کا انعقاد کیا گیا. حکومتی پنجاب کے مری ڈیولپمنٹ پلان پر عوامی حلقوں نے تحفظات کا اظہار کیا. جیکا گلی بازار کی ری ماڈلنگ کو تاجروں نے مسترد کر دیا. سیکشن 4 کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا.
عوام اور تاجروں نے اجتماع میں بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مال روڈ اور جھیکا گلی سمیت مختلف چھوٹے بڑے کاروباری مراکز بند رہے۔ جرگے میں شاہد خاقان عباسی سمیت اپوزیشن کی تمام جماعتوں نے شرکت کی۔ نون لیگ نے جرگے سے لا تعلقی کا اظہار کیا۔ مری کے علاقے لوئر ٹوپا میں منعقدہ جرگے سے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، سابق MNA صداقت عباسی سمیت مختلف رہنماؤں نے خطاب کیا اور 27 دسمبر کو مری کے تمام چھوٹے بڑے بازاروں میں شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان کیا۔ مری میں جھیکا گلی چوک کی ری ماڈلنگ، مال روڈ پر سیکشن 4 اور ایکسپریس وے پر آپریشن کے خلاف احتجاج کیا۔ شاہد خاقان عباسی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں جس میاں نواز شریف کو جانتا ہوں وہ لوگوں کو روزگار دیتا ہے، چھینتا نہیں۔ یہ کیسی حکومت ہے جو اپنے لوگوں کو اعتماد میں لیے بغیر ان کی عمارتیں توڑ رہی ہے اور روزگار چھین رہی ہے۔ میری 37 سالہ سیاسی زندگی میں کبھی مری میں دفعہ 144 نافذ نہیں ہوا۔ حکومت مری میں کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے مری کے عوام کو اعتماد میں لے اور تحقیقات تحفظات دور کرے۔ گرینڈ عوامی جرگے میں تحریک انصاف، پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام نے بھی بھرپور شرکت کی۔ پاکستان کا معاشی سال آئندہ برس کیسا ہوگا؟ عالمی بینک کی رپورٹ کہتی ہے ملک کی 40% آبادی غربت کی زندگی گزارے گی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے مطابق معاشی نمو تقریباً 3.25% ہوگی۔ دولت کی تقسیم ناہموار اور مالیاتی خسارے کے سبب مہنگائی کی شرح بلند رہے گی۔ اچھی خبر سال 25 میں عوام کے لیے یہ ہے کہ لوگوں کو روزگار ملے گا۔ روپیہ پیسہ سے جڑے کم خوشی اور زیادہ غم کے منظرنامے پر جیو نیوز کی رپورٹ دیکھیں۔ پاکستانی معیشت کو ٹھیک کرنے میں حکومت اور عوام کا کردار رہا۔ عوام نے IMF ریفارم پروگرام سے آئی مہنگائی کو جھیلا ہے۔ اس کی 15,000 سیلری ہے، اس کو 30,000 کا بل دیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوا۔ میں لوگوں کو داد دینا چاہوں گا اور میڈیا کو داد دینا چاہوں گا کہ جس نے لوگوں میں یہ اویئرنیس پیدا کی کہ ہمیں یہ کڑوی گولی نگلنی ہے، اس کے بغیر چارہ نہیں۔ لیکن اب جب دنیا کہہ رہی ہے کہ معیشت قابو میں ہے We consider Pakistan as a significant Islamic financial market. تو لوگوں کا سوال ہے کہ معاشی بہتری کے ثمرات انہیں بھی ملیں گے یا آئندہ بھی امیر اور غریب اور زیادہ غریب ہوگا۔ Look at how much you have achieved in the last few years in terms of inflation, in terms of trade balance, in terms of interest rate, stability, and so on. This gives the proof and the evidence that you are on the right track. And that's, of course, reflect to every single person in the society. ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق رواں مالی سال 26 لاکھ افراد کی شمولیت سے پاکستان میں غربت کی شرح 40% ہو جائے گی۔ البتہ ملک کے 4 کھرب پتی جن کی مشترکہ دولت 555 کھرب ہے، ان میں مزید اضافہ بھی نہیں ہوگا۔ یہاں سمجھنے کی بات ہے کہ غریب ترقی کرے گا تو امیروں کی تعداد بھی بڑھے گی۔ جب میکرو اکنامک سٹیبلٹی آتی ہے، جب آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ کم ہوتا ہے، آپ کی کرنسی سٹیبل ہوتی ہے، آپ کا ایف ایکس ریزروز بڑھتے ہیں، پالیسی ریٹ نیچے آتے ہیں، تو اس سے ڈائریکٹ فائدہ جاتا ہے ان سارے ایگزسٹنگ انویسٹرز کو۔ پاکستانی معیشت میں دولت پیدا ہوتی ہے لیکن اس کی تقسیم منصفانہ نہیں۔ ملک کی قومی آمدنی کا 30% حصہ 1% امیر ترین لوگوں کے حصے میں جاتا ہے۔ نچلی 50% آبادی کے حصے میں قومی پیداوار کا 11.6% آتا ہے۔ ہمارا سب سے بڑا معاشی چیلنج مالی خسارہ ہے۔ رواں سال یہ قومی پیداوار کا 7.5% ہوگا۔ شرح سود میں کمی سے یہاں کچھ ریلیف ہوگا، لیکن مالی خسارہ کم کرنے کا صحیح حل آمدنی بڑھانا ہے، اور آمدنی بڑھانے کی ذمہ داری FBR کی ہے، جو 37 ایجنسیوں کی مدد سے 70 سے زائد ٹیکسوں کے پیچیدہ نظام کے باوجود اپنے اہداف پورے نہیں کر پاتی ہے۔ ہمیں ریئل اسٹیٹ کو، ایگریکلچر کو، ہول سیلر ریٹیلرز کو یہ نہیں لانا پڑے گا، لا رہے ہیں۔ لیٹس بی ویری کلیئر اباؤٹ اٹ۔ حکومت بھی پیٹرول، گیس، کھاد، بجلی، گندم، چینی وغیرہ وغیرہ کو نہ چاہتے ہوئے بھی نہ جانے کیوں چلا رہی ہے۔ کہنے کو ایسا کر کے وہ عوام کو فائدہ پہنچانا چاہتی ہے، لیکن تحقیق کہتی ہے کہ اس کا فائدہ حکومتی اشرافیہ کو ہوتا ہے۔ ECC کا یہ بالکل سینٹرل ایجنڈا ہوگا کہ جہاں بھی کوتاہی ہو رہی ہے، اگر پرائز کنٹرول کمیٹیز آر ناٹ ڈوئنگ دیئر جاب دین وی ول ٹیک دیم ٹو ٹاسک بیکاز دس ہیز ٹو گو ڈاؤن ٹو دی کامن مین۔ عوام کی خوشحالی معاشی نمو بڑھانے پر ہے۔
माजी में दरामदी अशिया से खर्च बढ़ाकर ये काम होता रहा है, लेकिन इस बार हुकूमत की तवज्जो बरामदात बढ़ाने पर है। Because it's an import-led economy, so we get into a balance of payment problem. And the moment we get into a balance of payment problem, we have to run back into the lender of the last resort. तो इस बूम बस्ट साइकिल को अगर हमने जो है ख़त्म करना है और अगर हमने इंशाल्लाह इस इकॉनमी को 5-6-7% की ग्रोथ की तरफ लेके जाना, इट हैज़ टू बी एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ। 3-3.5% ही सही, लेकिन साल 25 को पाकिस्तानी मईशत की नमू का साल कहा जा रहा है। अंदाजे हैं कि साल 25 में लोगों को रोज़गार मिलेगा, बेरोज़गारी कम होगी, जो आने वाले सालों में गुर्बत को 1.5% कम करके 39% कर देगी और अरबपतियों की तादाद 26,900 तक ले जाएगी। इस मुल्क की जो सिमत है, डज नॉट मैटर विच एडमिनिस्ट्रेशन कम्स इन, हम सब ये मिलके तहिया करें कि ये 4-5 ऐसी चीज़ें हैं कि कोई उसमें जो कमी बेशी नहीं आएगी। मतलब शमूलियत से तरक्की करना सबके फ़ायदे की बात है, इसलिए इस पर इत्तफाक होना ज़रूरी है। रियाज एंडी, जियो न्यूज़, कराची। शाम के साहिली शहर लाज़किया में घात लगाकर किए गए हमले में शामी बागी फोर्सेस के 10 जंगजू जाँ बहक हो गए। साहिली पट्टी पर एमरजेंसी नाफिज कर दी गई। इसराइली फ़ौज ने शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क में शामी फ़ौजी अहदाफ पर फ़ज़ाई हमले किए। गनीतरा शहर में पेशकदमी जारी रखी। अक़वाम मुत्तहिदा ने मज़म्मत करते हुए इसराइली हमलों को इमदादी सरगर्मियों में रुकावट और खौफ का सबब करार दे दिया। रूसी अड्डों से फ़ौजी साज़ोसामान की मुंतकली की इत्तलात पर शामी ज़राए का कहना है कि रूस शुमाली शाम में फ्रंट लाइन से फ़ौज पीछे हटा रहा है। शाम में मौजूद अपने 2 फ़ौजी अड्डे खाली नहीं कर रहा। शाम में तुर्की के सफारत खाने ने 12 साल बाद दोबारा काम शुरू कर दिया। अमरीकी जनरल माइकल करेला ने दौरा इसराइल में शाम की सूरत हाल और इलाकाई ख़तरात पर इसराइली हुकाम से तबादला ख्याल किया। गज़ा में इसराइली हमले जारी रहे। पिछले 24 घंटों में दीर अल बलाह के मेयर समेत मज़ीद 70 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन का कहना है कि अमरीका हैतुत तहरीर अल शाम मलेशिया समेत दीगर बागियों से राबते में है। शामी बागियों के खिलाफ पाबंदियों पर नज़रसानी उनके रवैये और कारकर्दगी से मशरूत है। उर्दन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, गज़ा में जंगबंदी के बिल्कुल नज़दीक पहुँच चुके हैं। उर्दन में अरब राबता कमेटी इजलास हुआ। उर्दन, सऊदी अरब, मिस्र, इराक़, लबनान, कतर, इमारात और बहरीन के वज़राए ख़ारजा ने शिरकत की। मुश्तरका एलामिया में शाम में तमाम अस्करी कार्रवाइयाँ रोकने और तमाम तबक़ा फ़िक्र पर मुश्तमिल जामे हुकूमत की तश्कील पर जोर दिया और मकबूजा गोलान को शाम का अटूट अंग करार दिया। शामी कमांडर अहमद अल शरा का कहना है कि शाम में तब्दीली ख़ित्ते में ईरान के ख़तरनाक मनसूबे के ख़िलाफ़ बड़ी कामयाबी है। इसराइल की शाम में मुदाखलत बिला जवाज़ है। इसराइल से कशीदगी नहीं चाहते। रूस से असर नौ ताल्लुकात की कोशिशें जारी हैं। लबनानी तंजीम हिज़्बुल्लाह के सरबराह शेख नईम कासिम ने कहा है कि शाम को एक ख़तरनाक तौसी पसंद दुश्मन का सामना है और गोलान की पहाड़ियों के बफर जोन पर इसराइली फ़ौज का कब्ज़ा इसका सबूत है। उन्होंने कहा कि उम्मीद है शाम के नए हुक्मरान भी इसराइल को दुश्मन ही तस्लीम करेंगे और उम्मीद है नए शामी हुक्मरान इसराइल से मामूल के ताल्लुकात नहीं बनाएंगे। हिज़्बुल्लाह के सरबराह ने कहा कि शाम के हालात को मुस्तहकम करने तक वो शामी बागियों के बारे में राय कायम नहीं कर सकते। उम्मीद है नई शामी हुकूमत तमाम कुव्वतों और जमातों को हुकूमत में शामिल करेगी। शेख नईम कासिम ने कहा कि बशार अल असद हुकूमत के खात्मे के बाद हिज़्बुल्लाह का शाम से अस्करी सप्लाई का रास्ता ख़त्म हो चुका है। फ़लस्तीन के बाद लबनान और शाम पर जारी हमलों में लंदन में मुजाहिरा हुआ। पार्लियामेंट स्क्वायर पर एहतजाजी रैली, इसराइली मज़ालिम के खिलाफ नारेबाजी। हुकूमत बरतानिया से फौरी जंगबंदी के लिए इसराइल पर दबाव डालने, इसराइल को असलहे की फ़रोख्त बंद करने का मुतालबा किया। आगे बढ़ते हैं। कराची में 19वें आलमी कुतुब मेले में किताबों से दिलचस्पी रखने वालों ने तीसरे रोज़ भी बड़ी तादाद में शिरकत की। कुतुब मेले में अदबी, सियासी, फ़िक्शन और तालीमी इदारों की निसाबी किताबें भी रियायती कीमतों में दस्तयाब हैं। शबाला असलम रिपोर्ट कर रहे हैं। एक्सपो सेंटर कराची में 19वां आलमी कुतुब मेला तीसरे रोज़ भी तवज्जो का मरकज़ रहा। सरकारी और निजी तालीमी इदारों के असातिज़ा ने बड़ी तादाद में बच्चों को किताबों की अहमियत से रोशनास करवाया। बहुत सारी किताबें लिए और असल में यहाँ पर गिफ्ट्स भी बहुत सारे मिल रहे हैं, उसमें बहुत ज़्यादा खुशी हुई। अभी हम लोग नावल खरीदने के लिए जा रहे हैं। आलमी कुतुब मेले में मुल्क भर के मशहूर मुसन्निफ़ों ने अपनी किताबें पेश की, जबकि बैनुल अक़वामी सतह पर भी मुख्तलिफ ममालिक से मुसन्निफ़ीन ने कुतुब मेले में शिरकत की।
کی۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں قائم کیے گئے مختلف اسٹالز پر کتابوں کی وسیع رینج اور سستی قیمتوں نے لوگوں کو متاثر کیا۔ طالب علموں نے کتاب کلچر کو فروغ دینے پر اور مناسب قیمتوں میں کتابیں خریدنے پر خوشی کا اظہار کیا۔ کیمرامین سرور رضا کے ساتھ شوالہ اسلم، جیو نیوز، کراچی۔ کراچی میں 7واں سندھ لٹریچر فیسٹیول شروع ہو گیا ہے۔ لیاقت نیشنل لائبریری میں 2 روزہ سندھ لٹریچر فیسٹیول کا افتتاح وزیر تعلیم سردار شاہ نے کیا۔ فیسٹیول میں مختلف موضوعات پر مباحثے، مشاعرے اور ثقافتی سیشنز ہوں گے۔ ساتھ ہی شرکاء کے لیے خصوصی اسٹالز بھی لگائے گئے ہیں۔ ان اسٹالز پر سندھ کی ثقافت، کتابوں، روایتی دستکاری، فن پاروں اور دیگر فنون کی نمائش کی جا رہی ہے۔